बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, ईरान इसराइल जंग के तनाजुर में तुर्क शहर इस्तांबुल में OIC वज़राए ख़ारजा का इजलास जारी है। अरब मीडिया के मुताबिक OIC इजलास में गज़ा पर इसराइली हमलों और ईरान इसराइल तनाज़े पर खुसूसी सेशन होगा। अरब मीडिया के मुताबिक ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची इजलास में मौजूद हैं। इजलास में मुख्तलिफ़ ममालिक के 40 से ज़ायद सफ़ारतकार भी शरीक हैं। इजलास में पाकिस्तानी और ईरानी वज़ीर ख़ारजा एक दूसरे के बराबर में बैठे हैं। सेक्रेटरी जनरल OIC हुसैन इब्राहिम तलहा ने इजलास से ख़िताब करते हुए कहा कि OIC दुनिया की दूसरी बड़ी तंजीम है। ईरान इसराइल तनाज़े का पुरअमन हल तलाश किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि ईरान पर इसराइली हमले की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। ईरान और गज़ा पर इसराइली जारियत नाकाबिले कबूल है। इसराइल और ईरान के दरमियान जंग अब ख़त्म होनी चाहिए। सेक्रेटरी जनरल OIC ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हर मुल्क को अपने दिफा का हक़ हासिल है। मज़ाकरात के ज़रिए तनाज़ात का हल तलाश किया जाए। मौजूदा हालात में इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन नागुज़ीर है। बाद अज़ा तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान ने OIC इजलास से ख़िताब करते हुए कहा कि इसराइल गज़ा में फ़लस्तीनियों पर हमले कर रहा है। इसराइल मुसलसल ख़ित्ते को अदम इस्तेहकाम का शिकार कर रहा है। तुर्क सदर ने कहा कि नेतन्याहू की हुकूमत ख़ित्ते में अमन के लिए सबसे बड़ी रुकावट बन चुकी है। इसराइल ने यमन, लीबिया, शाम पर जारियत के बाद ईरान पर हमला कर दिया है। इसराइल की ईरान पर जारियत की हम शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। रजब तैयब अर्दवान ने कहा कि तुर्क अवाम ईरानी बहन भाइयों के साथ खड़े हैं। मुसलमानों का इत्तेहाद वक्त की ज़रूरत है। आलमी बरादरी इसराइली जारियत को रुकवाने के लिए अपना किरदार अदा करे। तुर्क सदर ने कहा कि इसराइली हमलों से ख़ित्ता तबाही की तरफ जा रहा है। इसराइल ने नस्ल कशी की पॉलिसी जारी रखी हुई है। इसराइल और ईरान के दरमियान बढ़ती कशीदगी को रोकना होगा। उन्होंने कहा कि इसराइल पूरे ख़ित्ते में अपना तसल्लुत कायम करना चाहता है। इसराइल के हाथ मुसलमानों के खून से रंगे हुए हैं। इजलास शुरू होने से कबल मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा कि जारियत के ख़िलाफ़ दिफा का हक़ हासिल है। इसराइल ने 15 जून को होने वाले मज़ाकरात से 2 रोज़ कबल ईरान पर हमला कर दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि इसराइली हमले से ज़ाहिर है कि वो सफारतकारी के ख़िलाफ़ है। ईरान के ख़िलाफ़ इसराइली जारियत में अमेरिका भी उसके साथ शामिल है। उन्होंने कहा कि अमेरिका की बराह रास्त इस जारियत में शमूलियत सबके लिए ख़तरनाक होगी। जी नाज़रीन, इधर ईरान इसराइल जंग में मज़ीद तबाहकुन नताइज सामने आना शुरू हो गए हैं और दोनों फ़रीक़ैन की तरफ से एक दूसरे पर शदीद हमले भी जारी हैं। इसराइल ने ईरानी शहर अस्फ़हान में ईरान के एक और एटमी रिएक्टर पर हमला किया है। ईरान पर इसराइल के हमले अभी तक जारी हैं। आज सुबह ताज़ा हमलों में इसराइल ने अस्फ़हान के करीब न्यूक्लियर साइट को निशाना बनाया है। ईरानी मीडिया के मुताबिक शहर अस्फ़हान में भी धमाका सुना गया है। न्यूक्लियर साइट से किसी ख़तरनाक मवाद का अखराज नहीं हो रहा। न्यूक्लियर साइट को होने वाले नुकसानात से मुतल्लिक अभी तक कोई मालूमात सामने नहीं आई हैं। ईरानी मीडिया का कहना है कि इसराइली फ़िज़ाइया ने वस्ती ईरान में भी हमले किए हैं। इधर इसराइली मीडिया ने दावा किया है कि वस्ती ईरान में मिसाइलों के ज़ख़ीरे और लॉन्चिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया गया है। इस मामले पर अरब मीडिया का कहना है कि इसराइली तैयारों ने तेहरान के जनूब में कुम शहर में रिहायशी इमारत को भी निशाना बनाया है। जबकि दूसरी तरफ इसराइली वज़ीर दिफा इसराइल काट्स ने ईरानी कुद्स फोर्स के सरबराह सईद यज़द को शहीद करने का दावा किया है। इसराइली काट्स ने कहा कि ईरान पर हमले में ईरानी कुद्स फोर्स के सरबराह सईद यज़द मारे गए। इसराइली वज़ीर दिफा के मुताबिक सईद यज़द कुम शहर में एक अपार्टमेंट में रिहाइश पजीर थे जहाँ पर वो हमले में मारे गए। ताहम इस हवाले से ईरान ने बाज़ाब्ता तौर पर कोई बयान जारी नहीं किया है। इधर तर्जुमान ईरानी हुकूमत फातिमा महाजरानी ने कहा है कि इसराइल के ख़िलाफ़ हमले मुल्क की दिफा में है। अरब मीडिया के मुताबिक तर्जुमान ईरानी हुकूमत
فاطمہ مہاجرانی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایران اپنا دفاع کر رہا ہے مگر سفارتکاری کے دروازے بند نہیں کیے۔ فاطمہ مہاجرانی نے ایرانی تاریخ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ایران نے 200 سال کسی سے بھی جنگ شروع نہیں کی، ہم اپنا دفاع کر رہے ہیں۔ جی ناظرین، اسی دوران امریکہ کا مشرق وسطیٰ میں بحریہ اور فضائیہ کے اثاثے منتقلی کا عمل جاری ہے۔ برطانوی ٹی وی کے مطابق پیر تا جمعرات 52 امریکی طیارے مشرق وسطیٰ روانہ ہوئے۔ طیارے یورپی ممالک اور مشرقی بحر روم سے مشرق وسطیٰ منتقل ہوئے۔ برطانوی ٹی وی کے مطابق طیاروں میں بیشتر ٹرانسپورٹ اور ری فیولنگ طیارے شامل ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے ٹیلی فون پر بھی گفتگو کی۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ بات چیت کے دوران وزیر اعظم نے ایران اسرائیل بحران کے پرامن حل کی ضرورت پر بھی زور دیا اور کہا کہ پاکستان مشرق وسطیٰ میں امن کی ہر کوشش میں تعمیری کردار ادا کرنے کو تیار ہے۔ وزیر اعظم نے پاک بھارت جنگ کا خطرہ ٹالنے پر وزیر خارجہ مارکو روبیو کی سفارتی کوششوں کو سراہا۔ ان کا اس موقع پر مزید کہنا تھا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے پاکستان سے متعلق مثبت بیانات جنوبی ایشیا میں امن کے لیے حوصلہ افزا ہیں۔ پاکستان بھارت سے تمام تصفیہ طلب امور پر بامعنی مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر سندھ طاس معاہدے، تجارت اور ازداد دہشت گردی پر بھی بات چیت ہونی چاہیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر سندھ طاس معاہدے، تجارت اور ازداد دہشت گردی پر بھی بات چیت جاری رکھنی چاہیے۔ ایران نے اسرائیل پر نئے میزائل حملے کیے ہیں۔ تل ابیب سے اسرائیلی میڈیا کے مطابق ایرانی میزائلوں نے تل ابیب، حیفا، نقب، ینز الصبی سمیت 6 علاقوں کو نشانہ بنایا۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق 20 میزائلوں سے گشدان، صحرائے نقب اور حیفا نشانہ بنائے گئے۔ اسرائیل پر تازہ حملوں میں بھاری میزائل کا استعمال کیا گیا ہے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق حیفا پر ایران کے میزائل حملے میں 45 افراد زخمی ہوئے ہیں جن میں سے 3 کی حالت تشویشناک ہے۔ ایرانی حملے سے حیفا میں عمارتوں، تجارتی مراکز اور گاڑیوں کو نقصان پہنچا۔ ادھر ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا کہنا ہے کہ ایرانی عوام کے خلاف اسرائیل نے بلا جواز جنگ مسلط کی۔ اسرائیلی جارحیت امن اور قانون کی حکمرانی کی خلاف ورزی ہے۔ جنیوا میں اقوام متحدہ کی ہیومن رائٹس کونسل سے خطاب کرتے ہوئے ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ اسرائیل کی جارحیت جنیوا کنونشن کے بھی خلاف ورزی ہے۔ ایران میں جوہری تنصیبات پر اسرائیل کے حملے سنگین جنگی جرائم ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 15 جون کو امریکہ سے ملنا تھا تاکہ جوہری پروگرام پر معاہدہ طے کیا جا سکے۔ اسرائیل کا حملہ سفارتکاری کے ساتھ غداری تھی۔ اسرائیل ایران میں معصوم شہریوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا کہنا ہے کہ ایرانی عوام کے خلاف اسرائیل نے بلا جواز جنگ مسلط کی۔ اسرائیلی جارحیت امن اور قانون کی حکمرانی کے خلاف ورزی ہے۔ جنیوا میں اقوام متحدہ کی ہیومن رائٹس کونسل سے خطاب کرتے ہوئے ایرانی وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ اسرائیل کی جارحیت جنیوا کنونشن کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ ایران میں جوہری تنصیبات پر اسرائیل کے حملے سنگین جنگی جرائم کے مترادف ہیں۔ ایرانی اسرائیل بربریت کے خلاف اپنا دفاع کر رہا ہے۔ خود مختاری کی حفاظت کرنا ہمارا بنیادی حق ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ اسرائیل کو اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق جواب دے رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کا چارٹر ہمیں اپنے ملک کے دفاع کا مکمل حق دیتا ہے۔ اسرائیل نے اقوام متحدہ چارٹر عالمی قوانین کی دھجیاں اڑائی ہیں۔ اسرائیلی جارحیت امن اور قانون کی خلاف ورزی ہے۔ اسرائیل نے ایران میں شہریوں کی املاک کو بھی شدید نقصان پہنچایا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جی ایم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔